गाड़ी में चढ़ो बेटा, गाड़ी में चढ़ो, हाथ हटा दो गाड़ी के पास से, हाथ में चढ़ो, गाड़ी में हाथ हटाओ। आगे रहो बोलो। लगो गाड़ी पे लगो भाई, चलो बात तो शुरू का ही चल के बात है। देखो कौन आया, देखो कौन आया, अकबर बिन अवासी, अकबर बिन अवासी, चढ़ना है बोले साहब। आगे चलो आगे चलो आगे चलो आगे चलो
جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 1 دسمبر کو بلدی انتخابات ہونے جا رہے ہیں اور آپ اپنے ووٹ کے ذریعے اپنے پسند کے امیدوار کا انتخاب کریں گے۔ میں آپ تمام کے درمیان میں صرف یہ اپیل لے کر آیا ہوں کہ آپ اپنا ووٹ اپنی جماعت مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں استعمال کریں اور مجلس اتحاد المسلمین کو ایک تاریخ ساز کامیابی دلائے، کیونکہ آج دشمن شہر حیدرآباد کا رخ کر رہا ہے اور اس کی نظر اگر کہیں پر ہے تو حیدرآباد سے مجلس اتحاد المسلمین کو کمزور کرنا اور آپ کے اتحاد کو کمزور کرنے پر ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام اپنے ایک ایک ووٹ کے ذریعے مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کو کامیاب کریں گے، اور ایسی گارڈ مجلس اتحاد المسلمین کا گڑ رہا ہے۔ چاہنے والوں کی یہاں پہ کثرت ہے اور ہر وقت آپ تمام نے پورے اخلاص کے ساتھ، خلوص کے ساتھ مجلس اتحاد المسلمین کا تعاون کیا، مجلس کے لیے کام کیا اور مجلس کی کامیابی کے لیے دعائیں بھی کی ہیں۔ میں آپ تمام کا ممنون ہوں، مشکور ہوں کہ آپ نے اتنے والہانہ محبت کے ساتھ اتنا شاندار خیر مقدم کیا۔ آپ تمام کا شکریہ۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ سب کی حفاظت کرے اور آپ سب کی ترقی کرے۔ اللہ ہم سب کو نیک بنائے، ایک بنائے۔
अरे कब खत्म मजा नहीं होता। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बुजुर्गों, नौजवान साथियों और मेरी इज़्ज़त-ए-आब मर्दान-ए-शीम और बहनों, हज़रात,
1 दिसंबर को आप अपने वोट के जरिए अपने पसंद के उम्मीदवार का इंतखाब करेंगे। जो अजीम तर बल्दिया हैदराबाद में आपका नुमाइंदा बनकर, आपके आवाज बनकर आपके मसाइल को उठाएगा और आपके मसाइल को हल करेगा। इस इंतखाबात में मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन भी मैदान में है और मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन के साथ आप तमाम का ताउन, आप तमाम की दुआएं और आप तमाम के वोट हर इलेक्शन में मजलिस के साथ रहे। और मुझे अल्लाह की जात पर कामिल भरोसा है और आप तमाम पर भी कि आप तमाम का भरपूर एतमाद, दुआ और वोट इस मर्तबा इस इलेक्शन में भी मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन के साथ रहेगा। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन को एक और गैर मामूली कामयाबी से नवाजेगा और हम सब मिलकर पैगाम देंगे कि ये शहर हमारा था, हमारा है, हमारा ही रहेगा। इस शहर पर हम इस शहर की पुरअमन फिजा को और इस शहर की बढ़ती हुई तरक्की को फिरका परस्त लोगों को रोकने नहीं देंगे। हम उनके कदमों को रोकेंगे और इत्तेहाद के कदमों को और तेजी से आगे बढ़ाकर ले जाएंगे। यही पैगाम और यही बात आपसे कहने आया हूं, क्योंकि आज अगयार और दुश्मन ये साजिश कर रहा है कि शहर हैदराबाद में आपकी पुरअमन फिजा को बर्बाद किया जाए, उसको कमजोर किया जाए, मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन को कमजोर किया जाए। लेकिन मुझे यकीन है कि आप इन सारे साजिशों को नाकाम बनाएंगे और ये पैगाम उन लोगों को देंगे जो नफरत की सियासत करते हैं कि ये शहर माथे पे तिलक लगाने वाले का भी उतना ही है जितना सर पर टोपी पहनकर सुंदर तारने वाले का है। ये शहर सर पर पगड़ी बांधने वाले सिख का भी है तो अपने गले में सलीब लटकाने वाले ईसाई का भी है। ये शहर पारसी का भी है, ये शहर हर किसी का है। और आज कोई एक ये हरगिज़ व क़तई नहीं कह सकता कि ये शहर सिर्फ मेरा है। मैं भी नहीं कहूंगा कि ये शहर सिर्फ मेरा है। ये शहर हमारा था, हमारा है, हमारा ही रहेगा। इस शहर पे मजलिस की मोहब्बत थी, रहेगी आगे भी और मजलिस ही कामयाब होगी। इस शहर में इन फिजाओं में पतंग खिलती थी, पतंग ही खिल रही है, पतंग ही एक तारीख को खिलेगी। सलाम वालेकुम। हेलो,
औलाद की संतान के अजरान जो मजलिस है वो पत्थर के घर उनको दबो पीछे का घर रखते हैं जो औलाद की संतान से टकराने जो मजलिस है वो हसरत दिन वो ऐसी सावधानी अवाम है आपके साथ हसरत दिन वो ऐसी सावधानी अवाम है आपके साथ यूं ही ये चलेगा जीतेगा Good.
अपनी उड़ाना है जरूरी। सबको पसंद अपनी उड़ाना है जरूरी। मजलिस का इज़हार बढ़ाना है जरूरी। सबको पसंद अपनी उड़ाना है जरूरी। सबको पसंद अपनी उड़ाना है जरूरी। सबके वोट दिलाना जरूरी। सबको पसंद अपनी उड़ाना है जरूरी। मजलिस का इज़हार बढ़ाना है जरूरी। सबको पसंद अपनी उड़ाना है जरूरी। सबको पसंद अपनी उड़ाना है जरूरी। सबको पसंद अपनी उड़ाना है जरूरी। अपने दिखा के पतन उड़ा कर
हमारी सामने इसके सब है कम थोड़ा कर लेंगे हर घर मजलिस हर घर मजलिस वोट दो मजलिस को वोट दो वतन को वोट दो असतो तन्ना मुकिरना तन्ना वो तो आए आज़म सब जानते और पहचानते कौन पे लगियो असल में भी है सब जानते
चलो बच्चे बैठो पीछे हट जाओ अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहली दिसंबर को इंतखाबात होने जा रहे हैं और आप अपने वोट के जरिए अपने पसंद के उम्मीदवार का इंतखाब करेंगे जो आपका नुमाइंदा बनकर अजीम तरे बल्दिया हैदराबाद में आपकी नुमाइंदगी करेगा, आपकी तर्जुमानी करेगा, आपके मसाइल को उठाएगा और आपके दुख दर्द में आपके दरमियान में रहने की कोशिश करेगा। और इस इंतखाबात में कई जमातें मैदान में है, अपनी किस्मत को आजमा रही है और उनमें एक जमात है मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन जो आपकी अपनी जमात है, जो आज से 62 बरस पहले जिसका हिया हुआ था और ऐसे वक्त में हिया हुआ था जब हमारा सब कुछ रुक चुका था, हमारे पास कुछ भी नहीं था, हमारे तख्त ताज अजायब घर की जीनत बन चुके थे, हमारी जागीरें रुक चुकी थी, मनसब रुक चुके थे, इज्जतें इस्मतें रुक चुकी थी। रात हुई और सुबह का सूरज निकला तो एक जागीरदार रोड पर आ गया, उसकी जागीर रुक गई और हमारे मुस्तकबिल में सिर्फ तारीकी नजर आ रही थी और खौफ और मायूसी के बादल मंडरा रहे थे। तो ऐसे दौर में मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने अपने अहिया के साथ वो खौफ को मिटाने का काम किया, वो मायूसी को दूर करने का काम किया, एक मरकज़ सियासी पर जमा करते हुए अपने मसाइल को हल करने के लिए एक सियासी जिद्दोजहद का आगाज किया। तो मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने तालीमी मैदान में काम किया, सेहत के मैदान में काम किया। जब जब कभी भी कोई फिरका वाराना फिसादात होते तो रातों में आपके दरमियान में रहती, अगर कोई गिरफ्तार होते तो उन बच्चों को रिहाई मजलिस करवाती और फिर ऐवान असेंबली हो या ऐवान पार्लियामेंट हो, अखियार के आंखों में आंख डालकर बेबाकी के साथ आपकी तर्जुमानी करती है, आपकी हक की लड़ाई लड़ती है, आपके लिए इंसाफ तलब करती है। मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन पर इल्जाम लगाया जाता है कि मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन फिरका परस्त है और मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन में सबसे ज्यादा इल्जाम अगर फिरका परस्ती का लगाया जाता है तो अकबरुद्दीन ओवैसी में लगाया जाता है और कहा जाता है कि अकबरुद्दीन ओवैसी फिरका परस्त है। नहीं, मैं कौम परस्त हूं, इंसाफ परस्त हूं, हक परस्त हूं। इंसाफ किसके लिए मांग रहा हूं? वो
जो 70 बरस से जिसको पीछे ढकेला गया और वो आज हिंदुस्तान में जो सबसे पीछे है, उसके लिए मैं लड़ रहा हूं। मैं अवामी नुमाइंदा हूं और मैं आपसे सवाल करूंगा, अगर आपके सामने एक ताकतवर इंसान है और एक उसके बाजू एक कमजोर है, नहीं है, जो बिल्कुल पिछड़ा हुआ है, पीछे है, तो आप मदद करेंगे तो ताकतवर की करेंगे या कमजोर पिछड़ा हुआ कमजोर की करेंगे? अकबर ओवैसी भी तो वही काम कर रहा है ना। हिंदुस्तान में सबसे कमजोर, सबसे पीछे, सबसे पिछड़ा हुआ अगर कोई है तो वो मुसलमान है। मैं मुसलमान को आगे बढ़ाने का काम कर रहा हूं, उसको हक दिलाने की लड़ाई कर रहा हूं, तो ये गुनाह क्यों दिखाई देता है? इन लोगों को मेरा उनसे सवाल है। क्या ये मुल्क सिर्फ एक का है? नहीं, ये मुल्क माथे पे तिलक लगाने वाले का भी उतना ही है जितना ये मुल्क सर पे टोपी पहनकर चेहरे पे दाढ़ी बांधने वाले का भी है। पीछे छुट जाएगा, ये कहां का इंसाफ है? यही इंसाफ की लड़ाई अकबर ओवैसी और मजलिस लड़ रही है। जो पीछे है, जो पिछड़े हुए हैं, तालीम में पीछे, रोजगार में पीछे, बुनियादी सहूलतों में पीछे, हमारी बस्तियों के नसीब में क्या सिर्फ बहता हुआ मोरी का गंदा पानी निशानी है? हमारी बस्तियों की निशानी तंगलियां हो गई। और आज यही लड़ाई हम लड़ते हैं तो इनको बुरे दिखते हैं और हम पर इल्जाम लगाते हैं। हम किसी के मुखालिफ नहीं, हम अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं जो दस्तूर ने हमको जिसकी इजाजत दी, और हम लड़ाई लड़ेंगे बगैर किसी से डरे या घबराने। डरने या घबराने वालों का नाम मजलिस नहीं है, अकबरुद्दीन ओवैसी नहीं है। और जभी भी आनी है आएगी, अल्लाह राजी नहीं तो मौत नहीं आने वाली। अल्लाह राजी तो चाहे लाखों बचाने की कोशिश कर लो, मौत वाक़ई होगी। मुझसे बेहतर कौन जानता है इस बात को कि मौत के दरवाजे पर जाकर आया हूं और हक की आवाज को बुलंद करते रहे, चाहे ऐवान असेंबली हो या ऐवान पार्लियामेंट हो। वक्त नाजुक है, हालात नाजुक है, पहले से ज्यादा हमको अपने समूह में इत्तेहाद को पैदा करना होगा। अगर आज हम ख्वाब गफलत में रहेंगे तो याद रखो, आने वाली नस्ल आपको, मुझको और हमको माफ नहीं करेगी कि हम ख्वाब गफलत में थे और बेदार नहीं हुए उस वक्त जब हमको उनकी जरूरत थी। तो खुदा का हालात को समझो। आज आप देखते हैं कि किस जुर्रतमंदी के साथ, किस हिम्मत के साथ आज अगियार और बातिल ताकतें आगे बढ़ रही है, और इनके मंसूबे, इनके इरादे क्या है? क्या इनका इरादा मुल्क की बेरोजगारी को खत्म करने का है? क्या इनके पास कोई मंसूबा है मुल्क की मईशत को बेहतर करने का? क्या इनके पास महंगाई को कम करने का कोई प्लान है? क्या इनके पास रुपये की गिरती हुई कीमत को बढ़ाने का है? क्या इनके पास बेघरों को घर देने का है? कोई मंसूबा नहीं। सिर्फ एक ही मंशूर है, एक ही चीज लेकर आते हैं, वो ये है कि मुसलमानों से नफरत, मुसलमानों को बुरा बोलो, मुसलमानों को खराब बोलो, मुसलमानों को देशद्रोही बोलो, मुसलमानों को मुल्क का गद्दार बोलो, मुसलमान को दिखाओ, मुसलमान को गाली दो, मुसलमान के डर को बताओ और इस मुल्क में हुक्मरानी करो। लेकिन हम
نہ ڈرتے ہیں نہ ڈراتے ہیں، نہ کسی سے گھبراتے ہیں نہ ہم کسی کو چھیڑتے ہیں، لیکن اگر کوئی ہم کو چھیڑے گا اس کو چھوڑنے والوں میں سے امن پرست ہے، امن سے ہم اس شہر میں رہنا چاہتے ہیں، لیکن ہماری خاموشی کو اگر کوئی ہماری کمزوری سمجھ رہا ہے، اے دیوانے اس غلط فہمی سے نکل جا، اے دیوانے اس غلط فہمی سے نکل جا۔ مجلس و اکبر اویسی اس طوفان کا نام ہے، اگر یہ طوفان نکل پڑا خود بناتا ہوا جو بھی آئے گا اس کو بہا کر لے جائے گا، ہم بھی اپنے حلق میں زبان رکھتے ہیں۔ دنیا جانتی ہے کہ جب ہم بولنے لگتے ہیں تو کوئی بڑوں کے دماغوں پہ دل پہ سناٹا طاری ہو جاتا ہے، لیکن ہم آج اپنی حق کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ ایوان اسمبلی میں آپ نے دیکھا کہ کس مدلل بحث کے ذریعے ہم نے ہر وقت کے حکمران کو جھکنے پہ مجبور کیا، ہمارے مسائل کو سننے پہ مجبور کیا اور ہمارے مسائل کو حل کرنے پہ مجبور کیا۔ آج اسکالرشپ سے ایس سی ایس ٹی اور بی سیز کے برابر مسلمانوں کو مجلس کا کارنامہ، آج انیس الغربہ بن رہا ہے، مجلس کا کارنامہ، اسلامک سینٹر بن رہا ہے 10 ایکڑ اراضی پر، مجلس کا کارنامہ ہے۔ شادی مبارک کے اسکیم سے کئی بچیوں کی شادی پر 1 لاکھ روپیہ دیا جاتا ہے، یہ بھی مجلس کا کارنامہ ہے۔ آج جب میں پہلی مرتبہ مجلس اتحاد المسلمین کا فلور لیڈر بنا تو اس وقت اقلیتوں کا بجٹ صرف 20 کروڑ تھا اور ہم 2000 کروڑ تک اقلیتوں کے بجٹ کو لے جانے میں کامیاب ہوئے۔ اوورسیز اسکالرشپ ہے، بچے اگر ہمارے لندن، آسٹریلیا، امریکہ یا کہیں پر بھی جا کے پڑھنا چاہتے ہیں تو حکومت کی جانب سے ماسٹرز کے کورس کے لیے 20 لاکھ روپیہ دیا جاتا ہے، ہوائی جہاز کا کرایہ بھی، ہاسٹل کی فیس بھی دی جاتی ہے، تو یہ کس کا کارنامہ ہے؟ اور پھر ہم نے اس میں اضافہ کیا کہ اگر کوئی لڑکا جامع ازہر میں بھی جا کے پڑھنا چاہے، مکہ یونیورسٹی میں بھی جا کے پڑھنا چاہے، مدینہ یونیورسٹی میں بھی ماسٹرز کرنا چاہے تو ان کو بھی 20 لاکھ روپیہ دیا جاتا ہے، یہ بھی مجلس اتحاد المسلمین کا کام ہے۔ مجلس صرف زبانی جمع خرچ نہیں کرتی، سیکریٹریٹ کی مساجدیں شہید ہوئی تھی، ہم نے احتجاج کیا اور آپ نے دیکھا کہ ایوان اسمبلی میں کھڑے ہو کر چیف منسٹر کو ہم نے مجبور کیا اور چیف منسٹر نے کہا اکبر بھائی میں آپ کو اور مسلمانوں کو یقین دلاتا ہوں کہ سیکریٹریٹ کی مساجدیں وہیں پر اسی مقام پر بنے گی، اور پھر کہا کہ اکبر صاحب آپ نقشہ بنائیے مسجد کا۔ الحمدللہ مسجد کا نقشہ بن چکا ہے، ایسا اچھا نقشہ بنا ہے کہ لوگ دیکھتے رہ جائیں گے، اتنی خوبصورت مسجد بن رہی ہے سیکریٹریٹ میں۔ غریب بستیوں کا سب سے اہم مسئلہ ہے، وہ مسلمان کا بھی مسئلہ ہے، ہندو کا بھی مسئلہ ہے، وہ کیا ہے کہ ہمارے جائیدادوں کے گھروں کے رجسٹرڈ ڈاکیومنٹس نہیں ہیں، رجسٹرڈ نہیں ہے، نوٹرائز ڈاکیومنٹس، صرف نوٹری ہے، بس گھر بن گیا، بلڈنگ بن گئی، اگر وہ نوٹرائز ڈاکیومنٹ بینک میں رکھانا چاہے تو قرض نہیں ملتا، اگر وہ گھر کا کارڈ
ہر کا وہ نوٹرائز ڈاکیومنٹ بتا کر لون لینا چاہتے ہیں تو کوئی لون نہیں ملتا. مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر چیف منسٹر نے اور اسمبلی میں کہا کہ all notarized documents will be treated as registered documents. Registered. تو اب وہ بھی کام ہو رہا. تو آپ بتائیے کہ مجلس کام کر رہی ہے اور صرف زندوں کے لیے کام نہیں کر رہی ہے بلکہ آپ کو یاد دلانا چاہوں کورونا اور کووڈ کے وقت مجلس اتحاد المسلمین کی کارکردگی کو آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے بھوکوں کے گھروں میں اناج پہنچایا, راشن پہنچایا, ان کی مدد کی. اور اس کے بعد کووڈ میں اگر کسی کی موت ہوئی تو فقیر اللہ کے قبرستان مہیشورم کے پاس وقت کی زمین کو, جس کو میں نے حاصل کیا لڑ کر 50 ایکڑ اراضی پر 400 چلر میتوں کی تدفین کا انتظام ہم نے کروایا جو کووڈ سے جن کی موت ہوئی. کئی میتیں ایسی آئیں کہ چھوڑ کے چلے گئے. میری ٹیم نے خبروں کو کھولا, غسل کیا, کفن پہنایا, نماز جنازہ ادا کی اور اس کے بعد اس میت کو خبر میں نہیں اتارا. یہ کام تک ہم نے کیا. ارے بتاؤ کون ہے جو اتنا کام کرتا ہے؟ ارے کوئی نہیں ہے. لوگ تو آتے ہیں, اشتیاق دلاتے ہیں, باتیں کرتے ہیں, جھوٹے وعدے کرتے ہیں, ووٹ لے کر چلے جاتے ہیں, لیکن مجلس اتحاد المسلمین جھوٹ نہیں بولتی, وعدے نہیں کرتی, صرف کام کرتی ہے اور کام کرتی ہوئی آگے بڑھ رہی ہے. اور ان سب جماعتوں میں ایک اور جماعت ہے, بھارت کی جھوٹی پارٹی, سب سے بڑی جھوٹی پارٹی, کرتی کراتی کچھ نہیں ہے, بس صرف ایسا مجلس ویسا مجلس, اویسی بردر, اسد اویسی, اکبر اویسی, بس اویسی بردرز کو بتاتی ہے اور ووٹ لیتی ہے. کیا تمہارے پاس اور کچھ کام نہیں ہے سوائے مجلس اور اویسی کا نام لے کے ووٹ لینے کی؟ کارکردگی پہ ووٹ لو, خدمات پہ ووٹ لو, اپنی کامیابی پہ ووٹ لو. لیکن یہ لوگ کے پاس کام نہیں ہے, کارکردگی نہیں ہے, کامیابی نہیں ہے, بتانے کو کچھ نہیں ہے. صرف کیا اسد اویسی مجلس, اکبر اویسی آپ بس یہی بتا. میرے بھائی خدا را وقت کی نزاکت کو سمجھو, حالات کو سمجھو. ہم تو بہت جی لیے, ہم 50 برس کے قریب ہے عمر, اور کتنے برس جیوں گا؟ شاید 10 برس یا 8 برس. ہم تو رخصت ہو جائیں گے دنیا سے, زمین کی رضا بن جائیں گے, لیکن ہماری فکر ہے تو یہ ہے کہ ہمارے بعد اس نوجوان نسل کا کیا, ہم اپنے صفوں میں اتحاد, استحکام اور مضبوطی نہیں لائیں گے تو ملک کے حالات بڑے ہی خطرناک اور بھیانک ہے. نہ جانے کیا ہوگا, کب کیسے حالات ہوں گے. آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ کیا حالات ہیں. خدا را غور کرو, سمجھو ان حالات کو اور اپنی جماعت مجلس اتحاد المسلمین کو مضبوط کرو. یہ جماعت صرف میری نہیں ہے, یہ جماعت آپ کی ہے, یہ جماعت ہم سب کی ہے. اس جماعت کی کامیابی ہم سب کی کامیابی, یہ صرف میری کامیابی. ارے ہم کچھ کرو یا نہ کرو, آخری ایک بات کہتا ہوا رخصت ہو جاؤں گا. اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر گھر کو جا کر اپنے آپ سے ایک سوال کر لینا. جو سمجھتے ہیں کہ ہم نے کچھ نہیں کیا, جو سمجھتے ہیں کہ ہم صرف باتیں کرتے ہیں, جو ہم پہ تنقید کرتے ہیں, میرے اپنے بھائیوں سے کہوں گا کہ
तनकीद को मेरा सलाम, कबूल आपका तनकीद। लेकिन एक दरख्वास्त है, घर पर जाकर अपने दिल पे हाथ रखकर अपने ज़मीर से अपने आप से सवाल करो, जिस शान से, जिस शौकत से, जिस खुददारी से, जिस हिम्मत से, जिस बेबाकी से, जिस निडरी से, जिस हिम्मत से हम अपने शहर हैदराबाद में रहते हैं, क्या हमारा भाई इस हिम्मत के साथ, इस ताकत के साथ, इस जुर्रत के साथ, इस शान के साथ, इस शौकत के साथ क्या किसी दूसरे शहर में ऐसा ही रह रहा है? क्या बताओ? अपने दिल में सवाल, हम कुछ नहीं करेगा, ठीक है नहीं करे, हम नाकाम है, ठीक है हम नाकाम है, लेकिन हमारी सबसे बड़ी कमजोरी नहीं है, बल्कि मैं कहूंगा कि हमारी सबसे बड़ी कामयाबी अगर कुछ है तो वो ये है कि हैदराबाद में मेरा भाई सीना तान के करता है, बेबाकी से जीता है और किसी की मां नहीं लड़ी, सीना तान के चलने वाले मेरे भाई ये मजलिस का कारनामा नहीं। खुदा ना गौर करो, समझो, हिंदुस्तान में एक आखिरी उम्मीद की किरण अगर है तो गरीब मजलूम मुसलमानों की गुलामी से निजात हो सकती है। एक आखिरी उम्मीद है तो वो दारुल सलाम हैदराबाद और मजलिस है। इस आखिरी उम्मीद को कमजोर न करो। आज जो पैगाम हमने 62 बरस पहले दिया था, वो पैगाम आज आपके शहर से निकलकर वो पैगाम महाराष्ट्र तक पहुंचा है, वो पैगाम बिहार को भी पहुंचा है, वो पैगाम उत्तर प्रदेश को भी पहुंचा है। अरे आज सारा हिंदुस्तान हाथों हाथ मजलिस को लेने के लिए बेचैन है, हमारी आवाज़ों को सुनने के लिए बेचैन है, बेकरार है, हमारे जलसों में शिरकत करने के लिए तड़प रहा है। तो खुदा ना ऐ हैदराबाद वालों, अकबरुद्दीन ओवैसी को इज्जत बख्शने वालों, मेरे भाइयों, मेरे नौजवानों, मेरे बुजुर्गों, मैं तुमसे दरखास्त करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ कि एक मरकज़ सियासी में आ जाओ, मुनज़्ज़म हो जाओ, मुत्तहिद हो जाओ। हर को जाकर देखो, कई झंडे नजर आएंगे लेकिन हरा झंडा तो सिर्फ एक ही नजर आता है। कई जमातें नजर आएंगी लेकिन इसमें सिर्फ अपनी जमात एक ही नजर आएगी, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन। खुदारा इस जमात को कमजोर होने न दो, इस जमात को मजबूत करो और ये पैगाम दे दो उन लोगों को कि तुम्हारे खतबों को लौटाना हमको आता है। पैगाम दे दो उन लोगों को जो इस शहर की पुरअमन फिजा को बिगाड़ना चाहते हैं कि हम बिगाड़ने नहीं देंगे, ये शहर हमारा था, हमारा है, हमारा है। इस शहर की फिजाओं में पतंग गिरती थी, पतंग ही गिरते रहेगी, पतंग ही गिरते रहेगी। मजलिस थी, मजलिस भी रहेगी। इंशाअल्लाह ताला 1 तारीख को बाजारघाट के लोगों से क्या कहूँगा, बड़े माहिर फन हैं, ऐसे लोग भी हैं जो बेहतरीन खेल भी देते हैं, ऐसे लोग भी हैं जो जबरदस्त होता मार के खींच मारना है तो खींच मारो, ढील मारना है तो ढील मारो। अभी 1-2 दिन है, अगर कोई पतंग लपट में आती है तो
مسجد کی ارمان اس کی اونچی رہے اتحاد کو پتا ہے یہاں دل کے راستے کیا یہی ایک سہارا ہے اپنی واسطے اتحاد کو پتا ہے یہاں دل کے راستے کیا یہی ایک سہارا ہے اپنی واسطے بزرگوں نوجوان ساتھیوں اور میری خدمات پردہ نشین ماں اور بہنوں السلام علیکم میں آپ تمام سے اپیل کرنے آیا ہوں آپ پہلی تاریخ کے دن اپنے دین کی اوٹ کا استعمال مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں استعمال کریں مجلس آپ کی اپنی جماعت ہے اور اس جماعت کو آپ نے اور ہم نے سب نے مل کر سجایا ہے سنوارا ہے طاقت بخشی ہے تو اپنے شہر میں بھی اپنی جماعت کو پہلے سے زیادہ مضبوط کرنا ہے پہلے سے زیادہ مضبوط کرنے کی اگر بات کرتا ہوں تو یہ بھی ضرور کہوں گا کہ ملک کے حالات پہلے جیسے نہیں ہے ملک بدل رہا ہے حالات بدل رہے ہیں اور دشمن صرف سر و سامانی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور ہم دشمن کے سازشوں کا دشمن کے عزائم کا دشمن کے ارادوں کا اگر مقابلہ کر سکتے ہیں تو ہم انتشار سے نہیں بلکہ اتحاد سے کر سکتے ہیں یہ وقت منظم ہونے کا ہے ایک ہونے کا ہے اور ہے اس مرتبہ بیلٹ پیپر ہے پیپر دیا جائے گا ڈائریکٹ کھولنا ہوگا پتنگ کے نشان پر مہر ڈالنا ہوگا پھر کاغذ کو موڑنا ہوگا فولڈ کرنا ہوگا اور اس کے بعد ڈبے میں ڈالنا ہوگا میں پھر سے کہہ رہا ہوں ڈائریکٹ پیپر ہے پیپر دیا جائے گا مجلس کے ایک اور سے بھی ہو سکتا ہے سمجھو اور آج آپ دیکھتے ہیں کہ بلدی انتخابات ہیں لیکن کون کون آ رہے ہیں بڑے بڑے منسٹر آ رہے ہیں دلی سے چیف منسٹر آ رہے ہیں بڑے بڑے لیڈر آ رہے ہیں میں نے تو سنا ہے کہ چائے والا بھی ورچوئل تقریر کرنے والا تو آپ اندازہ لگاؤ آپ اور ہمارے لیے شاید یہ اہمیت کا الیکشن کا ہم سمجھ رہے ہیں کہ اہمیت کا نہیں ہے لیکن ان کو دیکھو کہ کتنی اہمیت کا الیکشن سمجھ رہے ہیں اس کو اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر یہ الیکشن میں بازی مار لیے تو پھر اسمبلی میں بھی مار لیے آج ان کے قدموں کو ہدف تو پھر اسمبلی کے وقت بھی رکے ہوئے رہیں گے اگر آج تو کل ایک نئی ہمت کے ساتھ آگے بڑھیں گے نئے منصوبوں کے ساتھ خدا را میری بات کو سمجھو اللہ کے لیے میری بات کو سمجھو ملک نازک حالات سے گزر رہا ہے ہمارے لیے بڑے ہی آزمائش کا وقت ہے ہم کو لیکن اکبر الدین ہے ایمان کے لیے راجنیتی میں اکبر الدین اویسی کا وجود صرف ایسے بھاشنوں کے دم پر ہے ہمارے شہر کو ظالم شیطانوں سے بچانا ہے سب سے بڑے دھوکےباز سب سے
मजलिस सबको पतंग अपनी उड़ाना पे हम कैसे भुलाए जो अपना दे लिया करते दुआएं मजलिस को सबके वोट दिलाना है जरूरी सबको पतंग अपनी उड़ाना है जरूरी मजलिस का इम्तिहान है जरूरी सबको पतंग अपनी उड़ाना जरूरी सबको पतंग अपनी उड़ाना है जरूरी सबको पतंग अपनी उड़ाना है जरूरी हर घर मजलिस वोट दो मजलिस निकलना अंदाज वो सबसे आला निराला कायदे आज़म है ये जाना